औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, जैसा कि आप सबको पता है कि शर्फ़ ज़हरा के आमाल हम आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं और उनमें ऐसे ऐसे आमाल के जिनको आप करके आपको यकीनी फ़ायदा इन शा अल्लाह होगा। दोस्तों, एक बात अपने जहन में रख के कि किसी भी चीज़ में और किसी भी काम में तासीर रखना मेरे रब का काम है। कोई भी दुनिया में ऐसी ज़ात नहीं है जो कामिल, अकमल और बेनियाज हो सिवाय अल्लाह ताला के। और अल्लाह ताला के बाद हमारे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कामिल और अकमल बनाया है। तो इसलिए दोस्तों, कभी कभार हम एक कोशिश करते हैं लेकिन वो कोशिश राहगीर चली जाती हैं। तो इसका ये मतलब नहीं है कि आप अल्लाह ताला का दामन रहमत अपने हाथ से छोड़ दें और आप दिल बर्दाश्ता होकर बैठ जाएं। दोस्तों, आपने बार बार कोशिश करना होगा, तब ही आप जो है ना किसी भी अमल में आप कामयाब हो सकते हैं। वरना दोस्तों, हमने जो भी आमाल आपकी खिदमत में पेश किए हैं, अगर आप लोगों ने हमारे नए चैनल अमलियात टीचर का विज़िट भी किया है, वहाँ पर आपने चंद वीडियोस जो हैं तवज्जो, यकसूई और रिजालुल गैब के हवाले से, ये अगर आपने देखी है और ध्यान से आपने सुनी है, तो उम्मीद है इन शा अल्लाह अल्लाह ताला के फजलो करम से हमारे रूहानी वज़ाइफ ऑफिशियल पे आप जितने भी अमल करेंगे, एक अमल में भी आपको इन शा अल्लाह नाकामी नहीं होगी। दोस्तों, ये मोहब्बत का नक्श है। इस नक्श की तारीफ करना ऐसे है कि सूरज को चराग दिखाना। तो दोस्तों, इस अमल को जब भी आप करेंगे, इससे आप भरपूर फ़ायदा उठाएंगे और इस तरीके से फ़ायदा उठाएंगे कि मोहब्बत के लिए बस आप यही एक नक्श इस्तेमाल करेंगे। दोस्तों, जैसे शर्फ़ ज़हरा की साअतें आ रही हैं, जैसे कि मैंने पहले वीडियोज़ में भी आपको बताया था कि 4 तारीख़ को सपहर 3:37 पर शर्फ़ ज़हरा लगने वाली हैं। और ये शर्फ़ ज़हरा आप ऐसे समझे कि 5 तारीख़ को दिन के 11:56 तक इसकी साअतें होंगी। तो इसमें तकरीबन 4 साअतें शर्फ़ ज़हरा की हैं। आप इनमें अच्छे और ज़बरदस्त से अमल तैयार करके फिर पूरा साल भी इससे फ़ायदा ले सकते हैं। कुछ दोस्त कहते हैं कि शर्फ़ ज़हरा क्या है? अल्लाह ताला ने हर सितारे में और हर सियारे में और ज़मीन आसमान में और सूरज में एक अपनी कशिश और एक अपनी तासीर रखी हैं। जैसे कि सूरज निकलता है तो सूरज की शुआएं ज़मीन पर पड़ने से तवानाई पैदा होती हैं, हड्डियाँ मजबूत होती हैं, पौधे उससे नशोनुमा हासिल करते हैं। इस तरह बारिश के हर कतरे के साथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत जुड़ी होती हैं, जो पौधों के लिए और बराह रास्त इंसानों के लिए फ़ायदेमंद होती हैं। इस तरह हर सितारा आसमान पर गर्दिश करता है। ज़ोहरा सितारा जब भी अपने घर में आता है तो उसको शरफ कहते हैं। इस वक्त इसकी तासीर और इसकी शुआएं ख़ास कर ज़मीन पर बहुत ज़्यादा पड़ती हैं। और ज़ोहरा चूँकि मोहब्बत से, तस्खीर से मुंसलिक हैं, तो इस वजह से आमिलीन और जो इस इल्म के अहल हैं और इस इल्म को जानते हैं, वो मोहब्बत और तस्खीर। अब मोहब्बत और तस्खीर ये नहीं है कि आप किसी मर्द या फिर किसी औरत की करें। आप दुनिया की तस्खीर भी कर सकते हैं, तस्खीर खल्क भी कर सकते हैं, तस्खीर कारोबार, यानी कुछ भी आप कर सकते हैं। तो दोस्तों, चलते हैं आज अपने अमल की तरफ जो आपकी खिदमत में हम पेश कर रहे हैं। इसमें दोस्तों, मैं इस नक्श की पहले आपको चाल बता दूं। इसमें खाना नंबर 1, जब भी आप कोई नक्श लिखें तो उसमें देखें कि कम आदाद कहाँ पर हैं। तो इस नक्श में अगर हम देखें तो सबसे पहले जो है
3515 یہ سب سے کم اعداد ہیں اس پورے نقش میں۔ تو ہمارا مطلب ہے کہ یہ ہمارا پہلا خانہ ہوا، اب یہ ہمارا دوسرا خانہ، اب یہ ہمارا تیسرا خانہ، اب یہ ہمارا چوتھا خانہ ہوا، یہ ہمارا پانچواں خانہ، یہ چھٹا خانہ، یہ ساتواں خانہ، اور یہ رہا آٹھواں خانہ۔ جب یہ آپ سارے خانے مکمل کر دیں تو اس کے بعد آپ نے یہاں پر مطلوب کا نام لکھنا ہوگا۔ جیسے کہ اگر میرے مطلوب کا نام عمر ہے تو میں یہاں پر عمر بن حوا یا جو بھی اس کا نام ہے یہ آپ لکھ سکتے ہیں۔ دوستو یہ جائز مقصد کے لیے ہے، اور بیوی بھی کر سکتی ہیں اپنے ہسبینڈ کے لیے اگر وہ اس کو لینے کے لیے راضی نہیں ہے یا رکھنے کے لیے راضی نہیں ہے، اور جو شوہر ہے وہ بھی اپنی بیوی کے لیے کر سکتے ہیں اگر وہ بلا وجہ میکے میں جا کے بیٹھ گئی ہیں اور کچھ ڈیمانڈ کر رہی ہیں، یا پھر آپ کسی سے رشتہ کرنا چاہتے ہیں اور آپ اس کے لیے پرفیکٹ ہے لیکن وہ آگے سے انکار کر رہے ہیں، تو ان کو راضی کرنے کے لیے بھی ہیں۔ اس میں آپ نے نیچے کچھ نہیں لکھنا، بس یہاں پر لکھنا ہے۔ اب ادھر سے آپ نے اس کو نقش کو فولڈ کرنا ہے اس طرف سے، ٹھیک ہے نا دوستو۔ فولڈ کرنے کا طریقہ یہ ہے، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس طریقے پہ آپ نے اس کو فولڈ کرنا ہوگا، ٹھیک ہے دوستو۔ اس سائڈ پہ آپ نے فولڈ کرنا ہوگا یہاں سے اور یہاں تک، ٹھیک ہے دوستو۔ یہ آپ کی ایک بتی بن گئی۔ اب اس سرے سے آپ نے اس کو آگ لگانی ہے، ٹھیک ہے دوستو۔ اس طرف سے آپ نے آگ لگانی ہے۔ اچھا، اس کو فولڈ کر کے آپ نے اچھی اور صاف روئی اس پر اچھی طرح لپیٹنی ہے۔ اس کے بعد چراغ میں اس کو جس طرح ہم نے پہلی ویڈیو میں ڈسکرپشن میں ہم نے ویڈیو دی ہیں اس میں آپ دیکھ لیں کہ چراغ میں اس کو کیسے جلانا ہوگا۔ اگر آپ کے پاس چراغ نہیں ہے، کسی چائے کے کپ میں آپ تیل ڈال کے، سرسوں کا تیل ڈال کے، کوئی سا بھی تیل ڈال کے، اوپر سے پرفیوم یا تھوڑا سا عطر ڈال کے ادھر سے آپ نے آگ لگانی ہے، اور اس کا جو سرہ ہے جس طرف سے آپ نے آگ لگائی ہے وہ اپنے مطلوب کے گھر کی طرف کرنا ہے، اس کا رخ مطلوب کے گھر کی طرف کرنا ہے۔ پیچھے بیٹھ کر آپ نے صرف اللہ صمد کا ذکر کرنا ہے، اور یہ بھی آپ نے مطلوب کے تصور سے جب تک بتی ختم نہ ہو جائے اس وقت تک آپ نے اللہ صمد کا ذکر کرنا ہے۔ دوستو اس میں ایک بات یہ یاد رکھیں کہ یہ بتی کم سے کم 25 منٹ ضرور جلے، اور زیادہ سے زیادہ آپ جتنا دیر تک اس کو جلائیں گے انشاءاللہ اس کا کافی اثر ہوگا۔ اب اس کو شرف زہرہ ایک آدمی کے لیے آپ نے 7 عدد لکھنی ہوں گی، یہ ایک آدمی کے لیے ہیں، یعنی ایک انسان کو جس کو آپ تسخیر کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ 7 عدد لکھیں گے، 7 دن تک جلائیں گے۔ اب جو کہتے ہیں کہ بھائی فی الحال ہم عامل ہیں، ہمارے پاس کوئی ایسا بندہ ہی نہیں ہے، تو آپ یہ نام اس میں نہ لکھیں، باقی نقش اسی طرح آپ 100 بھی لکھ سکتے ہیں، 1000 بھی لکھ سکتے ہیں۔ 4 ایسے سمجھے کہ شرف زہرہ کی 7 آئیں گی 4 تاریخ سے لے کر 5 تاریخ تک، تو اس میں آپ یا پھر 3 7 آئیں گی، اس میں آپ یہ نقش 10 بھی لکھ سکتے ہیں، 50 بھی لکھ سکتے ہیں، 100 بھی لکھ سکتے ہیں، یہ آپ لکھ لیں، اس میں نام نہ لکھیں۔ جب بھی آپ کے پاس کوئی ایسا بندہ آئے جس کا کام محبت کا ہو تو یہاں پر آپ نام وغیرہ ڈال کے اس کو ایسے فولڈ کر کے دیں اور اسے یہ طریقہ بتا دیں، تو انشاءاللہ 7 دن نہیں 3 دن میں آپ کا کام ہو جائے گا۔ جلانی آپ نے 7 دن تک ہیں۔ اور دوستو بڑے سے بڑا کام جو کسی بھی طریقے سے نہ ہوتا ہو، اس نقش کو آپ ضرور استعمال کریں، انشاءاللہ اس میں ایسی تاثیر ہوگی کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ دوستو دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔